अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर, आप देख रहे हैं होम्यो हेल्थ केयर। आज का जो मालूमाती प्रोग्राम है, जो वीडियो है, वो होम्योपैथिक की बहुत ही ज़बरदस्त मेडिसिन है पेट दर्द के लिए। ऐसा दर्द जबकि पेट में शदीद किस्म का दर्द और मरोड़ हो रहा हो और मरीज़ जो है वो पेट पे दोनों हाथ रख कर दोहरा हो रहा हो, इस तरह नीचे की तरफ झुक रहा हो और उससे पेट का दर्द बिल्कुल भी बर्दाश्त ना हो रहा हो और इस किस्म का शदीद दर्द जो कि डाइट की वजह से, बदहज़मी की वजह से, ख़राब या बासी खाना खाने की वजह से या फिर फूड पॉइज़निंग की वजह से, जो कि मैदे के अंदर जाके थोड़ी देर बाद उसमें जो है दर्द शुरू हो जाता है खुराक से। जो खुराक आप खाते हैं थोड़े ही टाइम के बाद, यानी घंटे 2 घंटे के बाद वो दर्द होना शुरू हो जाता है। फिर आहिस्ता आहिस्ता वो दर्द शिद्दत इख्तियार कर लेता है और अक्सर ये जो दर्द होता है, मरीज़ जो आते हैं वो रात के खाने में थोड़ी बाद एहतियाती करते हैं या रात को ऐसा खाना खा लिया जाता है जो कि पुराना होता है, बासी होता है या उसमें कोई ऐसे अज्जा शामिल होते हैं जो अंदर जाके शदीद दर्द का बायस बनते हैं। और आधी रात के करीब यानी 12 बजे के बाद मरीज़ अक्सर जो है शदीद पेट दर्द का शिकार हो जाते हैं और उनसे बिल्कुल भी दर्द बर्दाश्त नहीं हो रहा होता और वो बिल्कुल दोहरे हो जाते हैं। तो ऐसे में जो दर्द के लिए होम्योपैथिक में बहुत ही ज़बरदस्त अद्वियात है। इसमें थोड़ा सा मैं ये बता दूँ कि मरीज़ का जो है पेट है वो थोड़ा सा जब आप देखेंगे, हाथ लगाएंगे, वो तना हुआ होता है, सख्त होता है पेट और ऐसा मालूम हो रहा था कि जैसे पेट के अंदर बहुत ज़्यादा हवा भी मौजूद है, पेट सख्त हुआ हुआ है और उसमें शदीद दर्द भी है। और इसके साथ साथ मरीज़ के सर में भी और दांतों में भी शदीद दर्द हो रहा होता है। उसको पेट के दर्द के साथ सर और दांतों में दोनों में दर्द महसूस होता है। मुंह का जायका मरीज़ का कड़वा हो जाता है, शदीद कड़वा हो जाता है, हत्ता कि अगर वो पानी भी पीता है तो वो उसको कड़वा महसूस होता है। और मरीज़ की जो ज़ुबान है वो खुरदरी हो जाती है और इतनी शदीद खुरदरी होती है कि उसको मालूम होता है कि जैसे कि रेत उसकी ज़ुबान के ऊपर रख दी गई है और वो इस किस्म की शदीद खुरदरी हो जाती है। और मरीज़ को सीधा नहीं वो खड़ा हो सकता, दोहरा होने से या आगे की तरफ झुकने से और पेट को दबाने से उसको आराम महसूस होता है और उसको आराम बिल्कुल हल्का सा महसूस होता है और उसको जो है पेट में ऐसे लगता है कि जैसे दो पत्थरों को आपस में रगड़ रहे हों पेट के अंदर। इस किस्म की कैफियत उसको देखने में आती है। और इसके हमरा जब पेट का दर्द होता है तो दोनों टांगों की जो पिंडलियां हैं, जो घुटने के नीचे वाला हिस्सा है, गोश्त वाला हिस्सा बैक साइड पे टांग की घुटने के नीचे वाला, उसमें उसको कड़ल पड़ना शुरू हो जाते हैं या मसल स्पैज़म हो जाते हैं। उसको इस तरह का लें कि मसल पुल होना शुरू हो जाते हैं, कड़ल पड़ना शुरू हो जाते हैं। और पेट का जो निचला हिस्सा है, नाफ के नीचे वाला हिस्सा, उसमें शदीद मरीज़ को दर्द महसूस होता है और मरीज़ जितनी दफ़ा भी अगर उसे कोई हल्का खाना या कोई पानी या कोई और चीज़ खाने के लिए दी जाए तो वो फिर जाकर मरोड़ के साथ, शदीद दर्द के साथ वो जो है पखाना कर देता है और वो उससे बर्दाश्त नहीं हो रहा होता। और मरीज़ जो है वो टांगों को इकट्ठा करके पेट के साथ लगा लेता है और उसमें शदीद उसको दर्द में और बेचैनी में थोड़ा सा पेट के साथ टांगें लगाने से उसको आराम महसूस होता है। और इसमें ये भी देखने में आया है कि अगर ये प्रॉब्लम काफ़ी देर तक मरीज़ बर्दाश्त करता रहे और उसको सही मेडिकेशन ना की जाए और मुख्तलिफ़ दवाएं देने से उसको आराम ना आ रहा हो, तो फिर उसमें जो है पखाने के साथ जब वो पेशाब भी करता है तो उसमें भी उसको शदीद जलन का एहसास होता है और मसाने से जो है उसको पखाने के साथ जो है दर्द की बहुत ज़्यादा लहरें जो है उठती हैं, वो उससे बर्दाश्त नहीं होती। अच्छा, इसमें जो हम मेडिसिन यूज़ करवाते हैं, जैसा कि आपने थंबनेल पे देख लिया होगा, कालोसिंथिस इसका नाम है। कालोसिंथिस बहुत ही ज़बरदस्त मेडिसिन है, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। ये देख लीजिए, 30 पोटेंसी में है कालोसिंथिस। ये होम्योपैथिक की बहुत ही अच्छी दवा है जो कि
شدید پیٹ درد میں جو کہ کسی قسم کا بھی ہو اس میں یوز کروائی جاتی ہے۔ اور کالوسینتھس کے جو باقی رول ہیں وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس کے جو اثرات ہیں جسم پہ مختلف بیماریوں میں بھی یہ کام آتی ہے۔ مثال کے طور پر جو لیفٹ سائڈ کے دردیں ہیں، یعنی جو کندھے سے لے کر آپ نیچے ٹانگ تک یا پاؤں کی ایڑی تک جو لیفٹ سائڈ پہ درد ہوتی ہے، اس میں کالوسینتھس بہت ہی اچھا کام کرتی ہے، خصوصاً جب ٹانگ کے گھٹنوں سے نیچے کی طرف بجلی کی طرح کے لہریں جاتی ہوں دردوں کی، اور اس طرح سے مریض کو محسوس ہوتا ہو جیسے کہ شدید بیٹھے بیٹھے اچانک شدید درد شروع ہو گیا ہے ٹانگ میں، اور جو ہے کولے سے کمر کی ہڈی کے ساتھ کولے سے جو نیچے کی طرف دردیں جاتی ہیں اس کے لیے بھی یہ بہت اچھا ہے، خاص کر عصبی دردوں میں یا نیورلجیا میں یہ کالوسینتھس کے بہت ہی زبردست اور مانے ہوئے رزلٹ ہیں۔ ایسے دردیں جو کبھی پشت کی میں اور کبھی پھر آگے کی طرف آتی ہوں اور چند لمحوں میں ہلکی ہو جاتی ہیں اور چند لمحوں میں بہت زیادہ تیز ہو جاتی ہوں، اور مریض کو بالکل سکون نہ ملتا ہو، تھوڑی دیر کے لیے دردیں کم ہوتی ہیں مگر بالکل ختم نہیں ہوتی۔ یہ ایسے مسائل جو ہیں گرمیوں میں اور سردیوں میں دونوں موسموں میں ہو سکتے ہیں، اس کے لیے کوئی خاص موسم کی مدت جو ہے وہ متعین نہیں ہے۔ پیٹ کے درد کے ساتھ، پیٹ کے درد کا تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ اتنا شدید درد ہوتا ہے کہ مریض دہرا ہونا لگ جاتا ہے اور دونوں ہاتھ اس کے پیٹ پہ آ جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ اگر خدا نخواستہ کسی مریض کو ہیضہ ہو گیا یا اس کو اسہال لگ گئے، جیسے کہ موشن لگ جاتے ہیں، لوز موشن میں بھی یہ جو کالوسینتھس ہے بہت ہی زبردست میڈیسن ہے، اور مریض جو ہے اس میں شاٹیکا کی خاص جو دردیں ہوتے ہیں جو کہ لیفٹ سائڈ پہ ہوتی ہیں، شاٹیکا پین جو لیفٹ سائڈ پہ ہے، یعنی کولے سے شروع ہو کر گھٹنے تک یا گھٹنے سے بھی نیچے پاؤں کی ایڑی تک جو دردیں جاتی ہیں، خاص کر لیفٹ سائڈ پر شاٹیکا کی پین جو ہے اس میں، یا جس کو لنگڑی کا درد بھی کہا جاتا ہے اس میں، یا ارک النساء بھی اس کو کہا جاتا ہے، ایسے دردوں میں شاٹیکا کی دردوں میں جو لیفٹ سائڈ والی دردیں ہیں اس میں کالوسینتھس کا بہت ہی اچھے رزلٹ ہیں۔ اور ایسی دردیں جو کہ کولے میں بہت زیادہ سخت قسم کی چبھن والی دردیں ہو رہی ہوں اور مریض کا ایسے محسوس ہو رہا ہو کہ جیسے کوئی چیز اندر اس کے پیوست ہوئی ہوئی ہے اور کسی چیز سے پلاس سے کھینچی جا رہی ہے باہر کی طرف، تو اس وقت جو شدید درد مریض کو ہوتا ہے، اور وہ اس کو ہم جو ہے ہومیوپیتھک میں ایسی دردیں کہتے ہیں کہ جیسے کہ گولی مارنے کی سی دردیں ہو رہی، جیسے کیل ٹھوکنے کی دردیں ہو رہی ہیں، خاص کر کولے میں اور بائیں ٹانگ میں، لیفٹ سائڈ کے کولے میں اور لیفٹ سائڈ کی ٹانگ میں اگر ایسا درد ہے تو پھر کالوسینتھس 200 پوٹینسی میں بہت ہی اچھے رزلٹ دیتی ہے۔ اور اس کے علاوہ جو مریض کے خاص کر جو پیشاب کرتے وقت مریض کو اگر جلن ہوتی ہے، چھوٹا پیشاب کرتے ہوئے، یورن کرتے ہوئے تو مثانے میں جلن محسوس ہوتی ہے، تو اس میں بھی یہ کالوسینتھس بہت ہی اچھا رزلٹ دیتی ہے۔ اور جو ہے عضلات کے سکڑاؤ ہو، دائیں کندھے کے عضلے میں درد ہو، یعنی کہ اگر آپ لیفٹ شولڈر میں درد ہے اور بازو اوپر نہیں ہو رہا، فروزن شولڈر کی طرف بیماری جا رہی ہے اور آپ محسوس کر رہے ہیں ڈاکٹر صاحب آندے سمجھ رہے ہیں کہ بھی یہ اگر اس جو درد شدید درد ہو رہا ہے کندھے میں، اگر اس کی میڈیکیشن نہ کی جائے تو یہ فروزن شولڈر ہو سکتا ہے، تو ایسے میں بھی کالوسینتھس کے رزلٹ بہت ہی اچھے اور دیکھنے میں آئے ہیں، کیونکہ فروزن شولڈر میں یا فروزن شولڈر ہونے سے پہلے جو کندھے کی دردیں ہیں، جو نیورولجیا کی پین ہے لیفٹ سائڈ پہ، اس میں بہت ہی اچھے اس کے رزلٹ ہیں۔ اور اس کے علاوہ مریض جو ہے اگر اس کو پیشاب کی حاجت بھی بنی رہتی ہے، اکثر اس کو بار بار پیشاب آ رہا ہے اور جلن کے ساتھ آ رہا ہے اور مثانے میں اس کو شدید درد ہوتی ہے، تو اس میں بھی کالوسینتھس کا بہت اچھا رزلٹ دیکھنے میں آتا ہے۔ اور خاص کر جو یوز ہوتی ہے کالوسینتھس، یہ معدے کے، پیٹ کے، آنتڑیوں کے درد میں، مروڑ والے درد میں، شدید درد میں، فوڈ پوائزننگ والے درد میں، یا پھر باسی کھانا کھانے والے درد میں،
और या बदहज़मी वाले दर्द में, पेट के अंदर जो खराबियाँ हो जाती उसकी वजह से जो दर्द होता है उसमें, और लेफ़्ट साइड की जितनी दर्दें हैं, कंधे का दर्द है, बाजू का दर्द है, और जो टांग का दर्द है, शाटिका पेन है, या फ्रोज़न शोल्डर है, शोल्डर का दर्द है, उसमें कोलोसिंथेसिस के बहुत ही अच्छे और माने हुए रिज़ल्ट हैं। और इंशाअल्लाह ताला जब आप देखेंगे, आपके पास जो मरीज़ आते हैं जिनको लेफ़्ट साइड की दर्दें हैं, आप बाकी मेडिसिन के साथ कोलोसिंथेसिस उनको ज़रूर दें। और अगर पेट के दर्द में मरीज़ आता है आपके पास और शदीद पेट का दर्द है, तो 200 की एक खुराक दें, कोलोसिंथेसिस 200 CH की एक खुराक दे देंगे, तो आपको इंशाल्लाह 3-4 मिनट के अंदर अंदर मरीज़ खुद बता देगा कि उसका दर्द अब ठीक हो चुका है। तो यही गुजारिशात आपसे करनी थी। उम्मीद है आपको आज का मालूमाती प्रोग्राम कोलोसिंथेसिस मेडिसिन के बारे में, होम्योपैथी की जो दवा है, अच्छा लगा होगा। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर बहुत सारी दुआओं के साथ आपसे इजाज़त चाहूँगा। अस्सलाम वालेकुम।